बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, हम पढ़ रहे हैं अपनी उर्दू जमात दोम और हमने अपने तीसरे सबक यानी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बच्चों से मोहब्बत और शफकत का आज बाकायदा आगाज करना है। आप अच्छे से वाकिफ हैं, ये आपकी दरसी किताब का तीसरा सबक है और आज हम इसको पहले हिस्से में पढ़ने जा रहे हैं। हमारे आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से हैं। अल्फाज के मुतजाद बना सकें। आज जो चीज़ आप सीखने जा रहे हैं वो है अल्फाज के मुतजाद यानी उनके उलट, उनकी ज़िद अल्फाज बनाना, उनको पहचानना, उनको एक लफ्ज़ देखना, सुनना और उसको पहचान करते उसके मुतजाद लफ्ज़ में तब्दील करना। हमारे आज के सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र कुछ इस तरह से है। बेहतरीन और बदतरीन लोग, बेहतरीन और बदतरीन लोग। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में सबसे बेहतर वो है जिससे खैर की उम्मीद हो और उसके शर से अमन हो, और सबसे बदतर वो है जिससे खैर की तवक्को ना और उसके शर से अमन ना हो। यानी उस शख्स को बेहतरीन कहा गया है कि जिसके अमाल से, जिसके अफ़ाल से लोगों को नुकसान ना पहुंचे, वो उनके लिए उसमें लोगों के लिए बेहतरी हो, अमन हो, और ऐसे लोगों के शर से उसको बदतर कहा गया है कि जिनसे खैर की तवक्को ही ना हो, यानी उनकी मौजूदगी, उनका होना ऐसा हो कि उनसे किसी भी तरह के अच्छे अमल की, अच्छे फेल की तवक्को ना हो। तो हमें हमेशा अल्लाह ताला से ये दुआ करते रहना चाहिए कि हमारा शुमार उन लोगों में हो कि जो खैर फैलाने वाले हों, बेहतरी और भलाई फैलाने वाले हों, जिनकी ज़ात लोगों के लिए फ़ायदे का और सुकून का बायस हो, ना कि उनकी ज़ात लोगों के लिए शर का और बदअमनी का बायस हो। प्यारे बच्चों, आपको याद होगा हमने अपने पिछले असबाक में ज़बान शनासी के मुख्तलिफ जो हासिलात ताल्लुम है उनकी मशक की थी, जिसमें हरूफ इजाफत भी शामिल था। आपने मुझे ये बताना है कि हरफ इजाफत की पहचान क्या है और कौन कौन से ऐसे अल्फाज हैं जिनको हम हरफ इजाफत के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी मशक हमने बार बार अपने पिछले असबाक में की है। आप वीडियो को यहीं पे रोकिए और ये दोनों सवालात, इनके जवाबात और इससे मज़ीद और सवालात जो आपकी मुअल्लिमा आपसे पूछेंगी उनके जवाबात उनको दीजिए। उसके बाद हम अपने सबक आगाज़ करेंगे। जी, यकीनन आप लोगों ने दोहराई कर ली होगी। आपने अपनी मुअल्लिमा को हरूफ इजाफत भी बताए होंगे और वो अल्फाज भी बताए होंगे हरूफ इजाफत कहाँ कहाँ इस्तेमाल होते हैं। आपको यहाँ आपकी स्क्रीन पर चंद तस्वीर दिखाई दे रही हैं। आप मुझे एक एक करके इन तस्वीर के बारे में बता सकते हैं। जैसे हम सबसे पहले इस तस्वीर को देख लेते हैं। इसमें दो कमीजें लटक रही हैं। आपको इन दोनों में क्या फर्क महसूस हो रहा है, क्या फर्क दिखाई दे रहा है? बिल्कुल ठीक, इसमें से पानी टपक रहा है, आपको अंदाजा हो रहा होगा। ये देखिए, यानी ये है गीला और ये बिल्कुल खुश्क है, इसका रंग भी बदल चुका है, तो इसको हम कहेंगे ये खुश्क है, गीला और खुश्क। ठीक है, तो गीला और खुश्क एक दूसरे के क्या है? जी, एक चीज गीली है, उसमें से पानी टपक रहा है, और दूसरी बिल्कुल खुश्क है, ये एक दूसरे के मुतजाद है। ऐसा ही है ना, हम इनको एक दूसरे के मुतजाद कहेंगे। अब आपने मुतजाद की पहचान किस तरह की? तस्वीर को देखकर, तस्वीर को देखा, आपने उसको समझा और आपको अंदाजा हुआ तस्वीर में एक चीज गीली और एक खुश्क है, तो ये एक दूसरे के मुतजाद हैं और मुतजाद की पहचान हम कर रहे हैं तस्वीर के जरिए। इसी तरह से इस तस्वीर में आपको दो खवातीन, दो लड़कियां नजर आ रही हैं। आप इनको किस तरह से कहेंगे? ये मोटा और पतला, या मोटी और पतली, आप इसको इस तरह भी कह सकते हैं। अगर हम मुअन्नस में लिखें तो मोटी और पतली। क्या आपको इन दोनों तस्वीर में फर्क महसूस हो रहा है? बिल्कुल सही, फर्क है। इसीलिए तो आपने उस फर्क को जहन में रखते हुए, उस फर्क को समझते हुए इन दोनों तस्वीर को नाम दिया। एक तस्वीर को पतली का नाम दिया, एक को मोटी, क्योंकि ये उनका फर्क है जो आपको दिखाई दे रहा है, जिसको आपने देखा इस तस्वीर के जरिए, और इन तस्वीर को पहचानते हुए इन मुतजाद को नाम दिए और इनको बताया कि ये एक दूसरे के उलट है। इसी तरह से इन इमारात को देखें, ये देखें, ऊंचा और ये उससे कम ऊंचा है, तो इसको हम कहेंगे नीचा। ये भी एक दूसरे के मुतजाद है, एक बहुत ऊंचा और एक नीचा है। इसी तरह एक पेंसिल आपकी छोटी और दूसरी पेंसिल बड़ी, छोटा और बड़ा,
تو یہ تمام چیزیں آپ کو اچھے سے اندازہ ہو رہا ہے کہ تصاویر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک دوسرے سے دیکھنے میں بھی مختلف ہیں، اور نہ صرف مختلف ہیں بلکہ ایک دوسرے کی ضد ہیں۔ ایک چیز اگر چھوٹی ہے تو دوسری بڑی ہے، ایک موٹی ہے تو ایک پتلی ہے، ایک اونچا ہے تو ایک نیچا ہے، ایک گیلا ہے تو ایک خشک ہے۔ تو اس طرح کی تمام چیزیں جن کو آپ تصاویر سے دیکھیں، یا ایسے وہ الفاظ جو آپ اپنی بول چال میں سنیں یا پڑھیں، اور آپ ان کے ضد الفاظ آپ کو نظر آ رہے ہوں، یا آپ ان کے بنانا چاہ رہے ہیں ان کے مخالف، ان کے الٹ یا ان کی ضد، تو اس کو ہم کہتے ہیں وہ ان کے متضاد الفاظ ہیں۔ تو ایسے الفاظ جو ایک دوسرے کے الٹ مطلب دیں متضاد الفاظ کہلاتے ہیں، جیسے لمبا اور چھوٹا۔ اس کی مثال آپ نے پینسل سے دیکھی کہ ایک پینسل لمبی تھی اور ایک چھوٹی، موٹا اور پتلا، اونچا اور نیچا وغیرہ۔ اب آپ نے اس ویڈیو کو یہیں پہ روکنا ہے اور اپنے کمرہ جماعت میں اپنے ارد گرد ایسی چیزیں دیکھیں، ایسی چیزیں سوچیں کہ جو موجود ہوں اور آپ ان کے متضاد بنا سکتے ہو۔ تو ویڈیو کو روکیے اور جلدی سے ایک سرگرمی کیجیے۔ جی، تو یقیناً آپ نے سرگرمی کو سر انجام دے لیا ہوگا۔ ایک سرگرمی اب آپ کے پاس یہ ہے کہ آپ نے اپنی ایک اور سرگرمی صفحہ نمبر 12 اپنی کتاب اردو کی درسی کتاب میں صفحہ نمبر 12 جو ہمارے تیسرے سبق کا حصہ ہے اس کو کھولیں، اس کو پڑھیں اور ایسے تمام الفاظ تلاش کریں جن کے متضاد بن سکتے ہوں۔ پیارے بچوں، ہم نے ابھی متضاد الفاظ سیکھے تصاویر کے ذریعے۔ ہم نے تصاویر کو دیکھا، اس کو سمجھا اور اس کے متضاد کو بھی سمجھا۔ اسی طرح سے اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ صفحہ نمبر 12 کو پڑھنا ہے اور ایسے الفاظ تلاش کرنے جن کے متضاد بن سکتے ہو، اور آپ نے ان الفاظ کو لکھنا بھی ہے۔ تو اس دوسری سرگرمی کو بھی سر انجام دینے کے لیے ویڈیو کو روکیے اور اپنے اس صفحے کی پڑھائی کر کے مطلوبہ جو کام آپ کو کہا گیا اس کو کیجیے۔ یقیناً آپ نے سرگرمی کو کر لیا ہوگا۔ اب ہم کریں گے اپنی سبق کا اگلا حصہ جو ہے مشق، اور مشق آپ کو پتہ ہے ہماری کتاب میں وہ حصہ شامل ہوتا ہے جو حاصل تعلم ہم سیکھ رہے ہوتے ہیں، ہم جس کی مشق کر رہے ہوتے ہیں، اس سے متعلقہ جو سرگرمی جو سوال دیا جاتا ہے۔ کتاب میں آپ کا سوال نمبر 6، نیچے دیے گئے الفاظ کے متضاد لکھیے۔ آپ کے پاس چند الفاظ ہیں: پرانے، محبت، بچہ، چھوٹا، رونا اور صبح۔ آپ نے ان الفاظ کے متضاد ابھی جماعت میں لکھنے ہیں، اپنی جماعت میں سوال کو کرنا ہے اور اپنی اردو کی کاپی پر کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ کے لیے ایک ورک شیٹ ہے جس میں دیے گئے الفاظ کے متضاد لکھیں۔ چند الفاظ آپ کو دیے گئے جیسے آسان، اندھیرا، گرم، اونچا، دور، تیز اور دن، اور دیے گئے الفاظ کے متضاد لکھیں اور ان کو اپنے جملوں میں استعمال کریں۔ تیسرا سوال ہے آپ کے پاس، سبق میں سے ایسے الفاظ تلاش کریں جو ایک دوسرے کے متضاد ہوں۔ اب آپ نے گھر جا کر پورے سبق کو پڑھنا ہے۔ ہم اپنے سبق کا باقاعدہ آغاز آنے والے دنوں میں کریں گے، لیکن آپ پہلے سے پڑھائی کر لیں گے تو آپ کو بہت سی چیزیں تلفظ اور پڑھنے میں آسانی ہو جائے گی۔ آپ نے گھر جا کے سبق کو پڑھنا ہے اور ایسے الفاظ تلاش کرنے ہیں جن کے متضاد بھی ہوں، اور اس کے علاوہ آپ نے کوئی سے 5 الفاظ منتخب کرنے اور ان کے متضاد تحریر کرنے۔ اب یہ 5 الفاظ آپ نے اپنی روزمرہ زندگی سے لینے ہیں اور اپنی مرضی سے لینے ہیں۔ آپ اپنے ارد گرد، اپنے گھر میں، باہر کہیں بھی تلاش کریں اور اپنی مرضی کے 5 الفاظ لکھیں، ان کے متضاد لکھیں۔ یہ ہوگا آپ کا آج کا گھر کا کام، یعنی ایک 5 الفاظ لکھنے اور ایک ورک شیٹ کر کے لانی ہے۔ تو پیارے بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا کام، الفاظ کے متضاد بنانا۔ کل انشاءاللہ اپنے سبق کو اگلے حصے کے ساتھ شروع کریں گے اور اس کو مکمل کریں گے۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔